बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। आप लोग पंजाब यूनिवर्सिटी से पेपर देते हैं, सरगोदा यूनिवर्सिटी से पेपर देते हैं, BZU, IUB, जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, प्राइवेट जब आप पेपर देते हैं BA, MA, तो बहुत सारी जगहों पे ऐसा होता है कि आपको परेशानियों का सामना करना पड़ता है और आपको ये यकीन होता है कि हम गलत नहीं हैं, लेकिन आपके साथ गलत हो जाता है। तो कुछ लोग उसके लिए आवाज़ उठाते हैं और कुछ लोग आवाज़ नहीं उठाते और उस चीज़ को कबूल कर लेते हैं और साथ ही बर्दाश्त करते हैं। एक स्टोरी ऐसी, जो स्टूडेंट्स ये कहते हैं कि पंजाब यूनिवर्सिटी में जो पेपर हैं वो यकीन नहीं करते कि जी हमारी पढ़ाई का नुकसान है, हमने पढ़ाई अपनी सही नहीं की है, या यूनिवर्सिटी ने हमारे साथ कोई गलत नहीं किया बल्कि हमने खुद अपने साथ गलत किया है, या यूनिवर्सिटी गलत करती है तो कैसे करती है। एक कहानी है, वुमेन विंस 17-year बैटल अगेंस्ट पंजाब यूनिवर्सिटी। डॉन न्यूज़ के आर्टिकल है, डॉन न्यूज़ पे भी पढ़ी है, BBC न्यूज़ पे भी पढ़ी है, डेली पाकिस्तान पे भी पढ़ी है। गूगल पे आप जाएं और गूगल पे जाके आप लोग ये स्टोरी देख सकते हैं। वजीहा अरूज नामी एक लड़की की ये कहानी है, जो कि MA इंग्लिश की तालब इलम थी पंजाब यूनिवर्सिटी से। उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी के पेपर दिए 2017 से पहले, 2000 में, इन 2000 MA इंग्लिश के पेपर दिए। रिजल्ट आया तो एक पेपर में वो एब्सेंट करार पाई गई। जब वो अपने वालिद के साथ यूनिवर्सिटी गई और यूनिवर्सिटी से जाके उस चीज़ की तफ्तीश की कि मेरा पेपर हुआ है लेकिन मैं एब्सेंट हूँ, तो उस पे जो यूनिवर्सिटी वाले थे उन लोगों ने उसके वालिद के सामने कहा कि आपकी बेटी ने पेपर नहीं दिया, और एक बात जो उन्होंने की कि पता नहीं आप लोगों को पेपर का बता के ये कहां पर गई। इस चीज से उस लड़की को जो डिसरिस्पेक्ट किया गया, उसके घर वाले, उसके बरादरी वाले, उसके इलाके वाले, उसके फैमिली मेंबर्स, उसके क्लासमेट्स, हर बंदा उसे शक की और अजीब नजरों से देखने लग गया। तो उस लड़की ने फैसला किया कि मैं अपने लिए केस लड़ूंगी। उसने केस कर दिया। अब कानून तो ये होना चाहिए, ये मैं आप लोगों को सिर्फ एक बात बताने का मकसद क्या है कि कभी कभी आप लोगों की बैड लक भी होती है और कभी हमारे इदारों में जो गंदगी भरी हुई है उसका नतीजा भी होता है कि एक इंसान की अच्छी खासी जिंदगी जो है वो तबाह होकर रह जाती है। और माँ बाप के लिए भी इस चीज में सबक ये है कि काइंडली इस मुल्क में रहते हुए और इस तरह के इदारों के साथ चलते हुए आप हर टाइम अपने बच्चों को ही ब्लेम मत किया करें कि सिर्फ और सिर्फ गलती हमारे बच्चों की है, ये पढ़ते नहीं है, बल्कि इदारे भी उसमें बराबर के कसूरवार हैं। ये जो वजीहा नामी लड़की थी, इन्होंने केस किया यूनिवर्सिटी के खिलाफ, जो केस चला 17 साल, 17 years। बात कितनी सी थी, एक पेपर में गैर हाजिर है बच्ची, उसके लिए यूनिवर्सिटी से रिकॉर्ड मंगवाया जाए, यूनिवर्सिटी से अटेंडेंस शीट मंगवाई जाए और उस चीज को क्लियर कर दिया जाए कि स्टूडेंट ने अटेंडेंस भी मार्क की हुई है, स्टूडेंट का पेपर भी है, वहां पे आंसर शीट भी आई हुई है, रिजल्ट ही क्लियर हो जाएगा। लेकिन इस मामले को कितना खींचा गया, 17 साल तक, 17 years। MA उसने छोड़ दिया, उस लड़की की शादी होगी, केस चलता रहा। इन 2017 वो केस सॉल्व हुआ और फैसला वजीहा नामी बहन के हक में आ गया कि वो पेपर में भी आई थी, उसने पेपर भी दिया था और रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया गया। 17 साल में उस केस को लड़ने पे पैसा कितना लगा, क्या क्या हुआ, वो आप सब समझ सकते हैं, वो सब सोच सकते हैं कि हमारे पाकिस्तान में निज़ाम कैसा है और आप लोगों को कितने पैसे खिलाने पड़ते हैं अगर आप किसी केस में मुलव्वस हो जाते हैं और अदालत में चले जाते हैं, तो या अपना केस ही अदालत में लेके चले जाते हैं, तो उस केस को हल करवाने में अगर इतने साल लग सकते हैं तो उस पर पैसा कितना लग सकता है। 17 साल के बाद उस लड़की के इस केस का फैसला ये हुआ कि यूनिवर्सिटी को प्लेंटी के तौर पे 8 लाख रुपया पे करना पड़ा। हुआ क्या, उस लड़की की रेपो खराब हुई, उस पर कीचड़ उछाला गया, उस पर किरदार पे बात की गई यूनिवर्सिटी की तरफ से, एक पेपर की वजह से उसके किरदार पे बात की गई। जबकि 17 साल बाद जब वो पेपर वेरीफाई हुआ, जब उस लड़की की शादी हो चुकी थी, वो आउट ऑफ कंट्री सेटल हो चुकी थी, तो उसके बाद सिवाय इस चीज के कि उसने अपना केस जीत लिया और 17 साल के बाद अपने आप को उसने सही साबित कर लिया कि मेरा किरदार गलत नहीं था बल्कि मैं बिल्कुल ठीक थी, मैंने पेपर भी दिया था, इसके अलावा कुछ भी नहीं मिला। जंग उसने जीत ली
لیکن ایک پیپر کی وجہ سے 17 سال مشقت بھی کاٹنی پڑی، پیسہ بھی لگایا، ذلت بھی، خواری بھی۔ اس لیے آپ لوگوں کو سنانے کا، آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کا مقصد یہ کہانی کیوں سنائی، جو پیپر آج کی 21 تاریخ ہے جی، 21 جولائی 2023، پاکستان سٹڈیز کا مارننگ میں جو پیپر آیا ہے، پاکستان سٹڈیز کا مارننگ کا پیپر انتہائی فضول اور بے تکا ہے، جس میں کوئی امپورٹنٹ کوسچن نہیں ہے، جو اسٹوڈنٹس تیار کر کے گئے ہیں، جو اپنے سلیبس میں پڑھ کے گئے ہیں، وہاں سے کوئی بھی سوال نہیں آیا ہوا۔ تو اسٹوڈنٹس کہتے ہیں کہ جی گیس جو آپ لوگوں نے دیے ہیں وہ بھی ٹھیک نہیں لگے، یا کچھ بھی نہیں ہوا، یا ہم جو پڑھ کے گئے ہیں وہ پیپر نہیں آیا، سر ایسا کیوں ہوا ہے؟ میرے اسٹوڈنٹس کے میرے گروپس میں سوال ہیں کہ سر ایسا کیوں ہوا ہے، ایسا پیپر کیوں آیا؟ تو ان سب چیزوں کے پیچھے بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں، بہت ساری وجوہات ہیں۔ سو بات یہ ہے، مین نقطہ یہ ہے کہ اس ملک میں رہتے ہوئے آپ کو ہر چیز برداشت کرنی پڑے گی، اور برداشت کرتے ہوئے ہی آپ کو زندگی بسر کرنا پڑے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے۔ پڑھیں، پڑھنا لازمی ہے، اپنی طرف سے محنت کریں، کسی مسئلے میں نہ پڑھیں، چپ کر کے پڑھتے جائیں، ساتھ ساتھ اپنا کوئی نہ کوئی کام، کوئی نہ کوئی کاروبار ضرور شروع کریں۔ نوکریوں کی امید پہ مت بیٹھیں، نوکریاں آپ کو نہیں ملیں گی۔ پڑھنے کی کوشش کریں، اور پڑھ کے ساتھ اپنا کوئی نہ کوئی کاروبار کریں، آن لائن کام کریں، ڈالرز کمائیں، آن لائن ورک، بہت سارے کام ہیں آن لائن جو کر سکتے ہیں یار آپ لوگ۔ آپ یوٹیوب چینل بنائیں، کسی بھی جو بھی آپ کا ٹیلنٹ ہے وہ یوٹیوب پہ لے کے آئیں، آپ ٹک ٹاک پہ جائیں، وہاں پہ آپ کو سپانسر ملنے لگ جائیں گے، آپ بلاگنگ کر سکتے ہیں، آپ لکھیں، آپ کنٹینٹ رائٹنگ کریں۔ اگر آپ لوگوں کو باقی سکلز، ویڈیو ایڈیٹنگ آتی، گرافک ڈیزائننگ آتی، فری لانسنگ والی سائٹ پہ جائیں، ہزاروں پلیٹ فارمز پڑھیں جہاں پہ آپ رہ کے پیسہ کما سکتے ہیں۔ پڑھائی کے ساتھ ساتھ کمائی کو ابھی سے شروع کریں، آپ کے لیے یہ لازم ہوگا، ورنہ ڈگریز لینے کے بعد، جب یہ ڈگریز لے کے آپ بیٹھیں گے نا، اس کے بعد آپ کی زندگی میں پچھتاوا شروع ہوگا۔ جب آپ کو نوکری نہیں مل رہی ہوگی، آپ کو گھر کی طرف سے پریشرائز کیا جائے گا، آپ کو سوسائٹی پریشرائز کرے گی، آپ کام نہیں کر رہے ہیں، ویلا بندہ ہے، نکھٹو بندہ ہے، ٹھیک ہے۔ لڑکیاں نے بھی پڑھ کے ڈگری لے کے، لڑکیوں پہ اتنی بات نہیں کی جاتی، انہوں نے پھر بھی گھر سنبھالنے۔ نو ڈاؤٹ کہ آج کل لڑکیاں بھی مردوں کے بالکل برابر میدان میں کھڑی ہیں، لیکن پھر بھی فرض ان پہ کیا ہے؟ انہوں نے اپنا گھر سنبھالنا ہے۔ روزی روٹی کما کے لانا مرد پہ فرض ہے، اور یہ مرد کا کام ہے۔ تو اس لیے میں آپ لوگوں کو یہ سجیسٹ کروں گا کہ یار کائنڈلی اپنی پڑھائی کے ساتھ ساتھ کام کریں، پیسہ کمانا شروع کریں، جو بھی سورس آپ کو ملتا ہے، لیگل سورس، حلال کمانے کے لیے لیگل سورس جو بھی آپ کو ملتا ہے اس پہ کام کریں، پیسہ کمائیں، تاکہ زندگی میں مشکلات آپ کی کم آئیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے۔ پڑھ کے جائیں، اچھی تیاری کر کے پیپر دینے جائیں، ماں باپ کی دعائیں لے کے جائیں، درود پاک پڑھتے ہوئے جائیں، پیپر انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا اچھا ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کریں۔ خدا حافظ۔